अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सैयद शारिक वगैरह अपने यूट्यूब चैनल प्रोग्राम के साथ सामीन, आज आपके सामने हम टैक्सेशन निज़ाम के बारे में बात करेंगे। इस वक्त बजट 2020-21 आ चुका है। 4.9683 ट्रिलियन का टारगेट हुकूमत पाकिस्तान के सामने मौजूद है, जो उसको टैक्स की सूरत में जमा करना है, जो लास्ट ईयर के मुकाबले में तकरीबन 8 ट्रिलियन ज़्यादा है, जो 3.908 ट्रिलियन था। सामीन, जब भी बजट आता है तो बिजनेसमैन के लिए जो सबसे बड़ा फेयर फैक्टर होता है वो ये होता है कि वो नए टैक्स को कैसे हैंडल करेगा, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी में कितना फ़र्क पड़ेगा। जबकि एक आम आदमी के लिए सबसे बड़ा इशू होता है कि वो जो नया बजट आ रहा है उसमें नए टैक्सेस जो हैं वो महंगाई में कितना इजाफा करेंगे और शरह बेरोज़गारी मज़ीद कितनी बढ़ जाएगी। तो ये सारे चीज़ें जो हैं, सारे चैलेंजेस सबके सामने होते हैं। एक बात बड़ी जो वाज़े तौर पे सामने आती है वो ये कि हमारा टैक्सेशन का निज़ाम जो है वो इतना गंभीर या इतना कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है कि ना टैक्स लेने वाले के समझ में आता है और ना ही टैक्स देने वाले के समझ में आता है। इतने सारे टैक्सेशन के एलिमेंट्स हो चुके हैं, इनकम टैक्स, जीएसटी और फेडरल एक्साइज ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी और ऑक्ट्राय, लीवीज़, डिफरेंट किस्म की चीज़ें जो हैं वो आती हैं और वो उसके किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ के वो उसके टोटल पैसे जो हैं वो कितने जा रहे हैं। अब ये जो और हर साल जो बजट के बाद भी जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं। जैसे इस साल जो बजट आया इसमें एक बड़ी अच्छी बात यह है कि इसमें कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया, कुछ जगह पे रिलीफ दिया गया और कुछ जगह को पेनलाइज़ किया गया। वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये डिबेट सामने आती है और बजट आने के बाद भी मुख्तलिफ प्रोफेशनल फोरम्स पे जो है उसके बारे में वेबिनार जारी रहे और हुकूमती सतह पर भी इस पर डिस्कशन हुआ है, टीवी पे भी बातचीत चल रही है। हिज़्ब इख्तिलाफ कहती है कि अवाम दोस्त बजट नहीं है, जबकि हुकूमत का दावा है कि ये अवाम दोस्त बजट है। तो अब देखना ये है कि क्योंकि ये बहस हर साल जारी रहती है, क्या ये बेहतर नहीं है कि हम अपने टैक्सेशन निज़ाम को बेहतर कर लें। एक आम सी बहस अक्सर ये चलती है कि हमारे यहाँ तमाम लोग टैक्स नहीं देते, हमारी पूरी आवाम जो है वो पूरी आवाम टैक्स नहीं देती है। हमारे यहाँ एक बहस ये चल रही है कि सिर्फ 1% लोग टैक्स देते हैं। ऐसा नहीं है। अगर आप गौर करें तो हर वो शख्स जिसकी ज़रिया आमदनी जो है वो टैक्सेबल नहीं भी है, यानी टैक्स की लिमिट से भी कम है, वो भी टैक्स देता है। वो कैसे कि वो जब भी कोई चीज़ ख़रीदता है, आप डब्ल्यूटी ख़रीद रहे हैं, आप दूध दही ख़रीद रहे हैं, तो उसकी जो प्राइस है उसके अंदर टैक्स का एक फैक्टर शामिल होता है। अब वो सरकार तक पहुंचता है या नहीं पहुंचता तो वो उस दुकानदार की ज़िम्मेदारी है, उस बेचने वाले की ज़िम्मेदारी है, लेकिन जो ख़रीदने वाला है वो तो उसकी पूरी कीमत अदा कर रहा है। तो ये हमको कोई ऐसा निज़ाम क्यों ना वज़ा करें कि उसके ऊपर जो ड्यू टैक्स है वो उसका प्रॉपर शेयर जो है वो हुकूमत तक चला जाए। लेकिन इसमें बीच में इतने सारे चैनल इन्वॉल्व है, जिसकी वजह से कुछ मसाइल आ रहे हैं और फाइलर नॉन फाइलर बड़ी चीज़ें इशूज़ क्रिएट हो रहे हैं। बीच में एमनेस्टी स्कीम्स आ जाती हैं और ये तमाम चीज़ें होती जा रही हैं और ये चीज़ जो है वो गंभीर से गंभीर ही होती चली जा रही है। आज से तकरीबन 11 साल पहले 2009 में मैंने एक आर्टिकल ICMP मैगज़ीन में लिखा था कि यूनिफॉर्म टैक्सेशन सिस्टम होना चाहिए, यानी कि एक ही सिंगल रेट हो जिस पे सब लोग जो हैं उसके हिसाब से टैक्स दे रहे हैं। और आज बहुत सारे मईशतदान भी इसके बारे में बात कर रहे हैं। आप इकनॉमिक एक्सपर्ट्स को भी देख लीजिए कि हमारा टैक्सेशन का निज़ाम इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि हर इकनॉमिक एक्सपर्ट एक नई फिगर दे रहा होता है। वो एम्प्लॉयमेंट रेशो के बारे में कुछ और कह रहा होता है, वो अफराती दर कितना बढ़ जाएगा वो बता रहा होता है, वो टैक्सेशन के बाद महंगाई कितनी बढ़ेगी, हर एक अपनी एक नई फिगर दे रहा होता है। तो ये सारा का सारा जो निज़ाम है ये बेसिकली इसी कॉम्प्लिकेशन की वजह से, टैक्सेशन की जो एक कॉम्प्लिकेशन नंबर का जो उलझाव पैदा हो गया उसकी वजह से हो रहा है। तो बेहतर ये नहीं है कि हमारे पास हम जो है वो कोई ऐसा सिस्टम इख्तियार कर लें जिसके थ्रू हमें जो है वो आसानियाँ हो और एक जो हमारा आम तबका भी जो है, जो आवाम भी है, उसको भी समझ में आए कि वो क्या दे रहा है। क्योंकि जब आप देखें जब पेट्रोल बढ़ता है इंटरनेशनल मार्केट में, उसके पीछे आगे पीछे होती है, कम होती है, ज़्यादा होती है, तो हमेशा एक ये बहस छिड़ जाती है कि भाई आवाम को प्रॉपर रिलीफ दिया गया या नहीं दिया, या आवाम से ज़्यादा पैसे ले लिए गए हैं। जैसे अभी एक बहस चल रही है कि जो 25 रुपये चार्ज कर दिए गए हैं। तो ये सारे के सारे मसले आते जाते रहते हैं। अब यहाँ अगर आप इस दफ़ा टैक्स टू देखें कि जो GDP के अंदर GDP हमारी 320 बिलियन जो है वो एस्टिमेट की गई थी, इसमें 2.1% का जो है वो इंक्रीमेंटल एक्सपेक्ट किया जा रहा है 2021 में। और 167 की अगर हम फिगर के साथ डॉलर रेट पे लगा लें तो तकरीबन 54 ट्रिलियन की हमारी GDP बनती है। उसके हिसाब से जो हमारा टैक्स टू GDP रेशो बनता है 4.9683 हमें कलेक्ट करना है, तो वो तकरीबन 9.1% बनता है।
تو ابھی جو جی ڈی پی ٹارگیٹ کی گئی ہے اسی فگر کو اگر میں سمجھ لوں کہ یہ جی ڈی پی ہے 54.73، تو آپ یہ دیکھیں کہ ایگریکلچر کو ہم نے لاسٹ ایئر 19% کا شیئر تھا جی ڈی پی میں، اور اس سال ٹارگیٹ کیا ہے 23%۔ انڈسٹریل سیکٹر کو ہم نے 21% اور لاسٹ ایئر کے مقابلے میں 19% تھا، اور سروس سیکٹر کو ہم نے 56%، لاسٹ ایئر میں تھا 62%، یعنی 6% کی کمی ہوئی ہے۔ اگر آپ اپنے ٹارگیٹڈ ٹیکس کو اس فگر میں، اس پروپورشن میں پروریٹ کر دیں تو ایگریکلچر سیکٹر میں جو شیئر آتا ہے 1.14، انڈسٹریل سیکٹر پہ 1.04 اور سروس سیکٹر کے اوپر 2.78 ٹریلین کا ٹیکس فیکٹر آتا ہے۔ اب اسی کو ایگریکلچر سے جو الائڈ انڈسٹریز ہیں ان کے اوپر پروریٹ کرتے چلے جائیں، اور اسی طرح انڈسٹریل سیکٹر ہے اس میں بھی 1.04 ٹریلین کو جو ہے وہ کمپنی وائز یا جو آگے اس میں ٹیکسٹائل آ جائے گی، اس میں سیمنٹ آ گیا، ان سب کو انڈسٹری وائز ان کے والیوم آف بزنس کے مطابق اس کو پرووائڈ کر دیا جائے، تو اتنے کہ بھائی تمہیں اتنا جو ہے ہم نے وہاں سے ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے، تو آپ کے پاس ایک ایبسولوٹ فگر آ گئی ہے، اس کو آپ نے صرف ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے۔ اب وہاں پہ آپ سلیب بھی بنا سکتے ہیں، جس طرح کنسٹرکشن انڈسٹری میں بھی جو فکسڈ ٹیکسیشن کا نظام آیا اس میں ڈفرینٹ انہوں نے سلیب بھی بنائے، تو آپ جو ہیں وہاں پہ کچھ ڈفرینٹ سلیب بھی بنا سکتے ہیں کہ کہاں سے ریونیو زیادہ مل سکتا ہے، کہاں سے کم ملے گا، وہ ایک ڈفرینٹ اسٹڈی ہے، اس کو اسٹڈی کر کے اور بہتر کیا جا سکتا ہے۔ لیکن آپ کے پاس اس طریقے سے، اور سروس سیکٹر کا بھی بتا دوں کہ 2.78 ہے، وہ بھی اس طرح پروریٹ ہو سکتا ہے، تو یہ اس طریقے سے آپ کے پاس ایک ایبسولوٹ فگر ہر انڈسٹری کی آ گئی ہے۔ اور اگر آپ اس کو ٹیکس ٹو ڈی ٹی پی میں دیکھ لیجیے گا تو یہ تقریباً 9.1% بنتا ہے۔ تو یہ بات صرف یہی ہے کہ اگر ہم اپنا انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے نظام کو بہتر کر لیں گے، ایکچولی ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ اینڈ کنزیومر کو ہی ٹیکس دینا ہوتا ہے۔ بزنس مین تو یہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ جی مجھے اتنا ٹیکس پڑے گا، تو وہ اپنی پروفیٹیبلٹی کو پہلے ہی ٹارگیٹ کر لے گا، اس میں ٹیکس کا فیکٹر جو ہے وہ پہلے سے علیحدہ کر لے گا، کیونکہ مجھے نیٹ آف ٹیکس اتنی آمدنی چاہیے۔ عام آدمی بھی جب آپ کو سیلریڈ کلاس ہے وہ بھی چاہتا ہے، وہ کہتا ہے جی مجھے نیٹ آف ٹیکس اتنی تنخواہ دیجیے گا۔ چھوٹے موٹے وینڈرز ہیں وہ بھی سب یہی کہتے ہیں جی مجھے 100 روپے کی چیز ہے تو مجھے تو 100 دیجیے گا، اس کے اوپر اگر 4 یا 5 یا 6 روپے کا ٹیکس لگ رہا ہے تو یہ ملا کے اس کی قیمت جو ہے وہ 106 ہوگی۔ تو اس کی وجہ سے انفلیشن اور مہنگائی بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے ٹیکس ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے، سرکار چلانے کے لیے ٹیکس بھی چاہیے۔ یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ وہ ٹیکس صحیح ہے، وہ زیادہ لیا جا رہا ہے یا کم لیا جا رہا ہے، یہ ایک علیحدہ بحث ہے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ فکس ٹیکسیشن کا نظام جو ہے اس میں جو ہے سمپلیفیکیشن آ جائے گی، ایک یونیفارم ریٹ آ جائے گا، یہ سارے جی ایس ٹی، انکم ٹیکس اور یہ تمام ڈیوٹیاں وغیرہ ملا کے ایک آپ ویٹ جس طرح باہر بھی چلنے لگا ہے، اس کا ایک ویلیوڈیڈ ٹیکسیشن ایک فگر کر رکھ دیجیے تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں یار ہمیں اتنا دینا ہے۔ پھر اس میں تھوڑا سا ریشنلائز کیا جا سکتا ہے، کچھ جگہ کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں سے اتنا نہیں نکل سکتا یا ان کو تھوڑی سبسڈی دینی ہے تو کسی کو پینلائز کیا جا سکتا ہے، کسی کو سبسڈائز کیا جا سکتا ہے، وہ ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے، اس پہ ڈسکس کیا جا سکتا ہے۔ میرے حساب سے یہ ایک بہتر فنومنا ہے۔ یہ سلائڈ بھی جو میں نے شیئر کیا ہے آپ کے سامنے، کیلکولیشن موجود ہے، اس سے آپ کو وضاحت بھی ہو جائے گی کہ تینوں سیکٹرز میں جو ہے وہ کس طرح سے آ رہا ہے، اور اس کو جو ہے وہ اور مائکرو لیول پہ کام کر کے ہم اس کو جو ہے وہ اور فائن ٹیون کر سکتے ہیں۔ یہ ایک میری چھوٹی سی سجیشن ہے۔ چینل کو لائک کیجیے گا، اور یہ بات اگر میری پسند آئے یا اس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مزید بہتری کی گنجائش ہے تو اپنی رائے دیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، پروگرام کو دیکھیے گا، اور چینل سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ تک میری کاوشیں یا جو میں اور کوشش کر رہا ہوں وہ اور بہتر انداز میں پہنچانے کی کوشش کروں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔